बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, तारिक लबैक के हवाले से बड़ी खास और अहम खबरें आपके सामने आज की वीडियो में शेयर करनी है। हुकूमत पंजाब को तारिक लबैक ने बड़ा चैलेंज दे दिया है और तारिक लबैक जो है वो सरप्राइज देने के लिए बिल्कुल तैयार हो गई है। आज इंशाल्लाह वीडियो में आपको बात बताकर इंशाल्लाह इस हवाले से भी प्रूफ करेंगे कि सरप्राइज क्या दिया तारिक लबैक ने हुकूमत को, जिस वजह से हुकूमत जो है वो खौफजदा भी हो गई है और परेशान भी हो गई है। इसके अलावा मोहतरम सामीन बात करेंगे फवाद चौधरी, जो कि हमेशा तारिक लबैक के हवाले से कुछ ना कुछ ओल फूल जो है वो कहता रहता है। आज फिर उसने तारिक लबैक के हवाले से कुछ गुफ्तगू की है। आज की वीडियो में इंशाल्लाह वो गुफ्तगू भी आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा एक और इंशाल्लाह लेटेस्ट न्यूज जो है वो तारिक लबैक के हवाले से इंशाल्लाह आपके सामने पेश करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मोहतरम सामीन, मैंने अर्ज कर दिया आपके सामने वीडियो के आगाज में कि तारिक लबैक जो है उसने जनाब वाला खूबसूरत तरीके से कम बैक किया है और तारिक लबैक जो है उसके लिए अच्छी खबरें आना शुरू हो चुकी हैं। वो अच्छी खबर क्या है और वो कम बैक क्या किया तारिक लबैक ने गुज़िश्ता दिनों? मोअज़्ज़िज़ सामीन, आपके इल्म में होगा कि एक्स पर, ट्विटर पर तारिक लबैक जो है उसके फॉलोअर्स ने और उसके जो कारकुनान है, जो खुफिया वॉरियर हैं और जो खुफिया तारिक लबैक के कारकुनान हैं, जो इंशाल्लाह सोशल मीडिया पर वर्क करते हैं, वर्किंग करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, उन्होंने 2 मिलियन से ज्यादा यानी 20 लाख से ज्यादा ट्वीट्स जो है वो तारिक लबैक के हवाले से ट्रेंड पे की। डटा हुआ है साद रिजवी, इस हवाले से उन्होंने ट्रेंड पर बात की और यकीन जाने कि ये इतना ट्रेंड ऊपर गया, इतना गया और कम अरसे के अंदर, इतनी थोड़े से जनाब वाला वक्त के अंदर तारिक लबैक के खुफिया लोगों ने ये इतना खूबसूरत काम किया कि आपका दिल खुश हो जाएगा और जनाब वाला आपको लुत्फ आ जाएगा ये देखकर कि अपने तो अपने गैरों ने भी तारीफ करना शुरू कर दिया कि वाह तारिक लबैक मलगो तुम छा गए। नहीं, इतनी लुत्फ वाली बात है, इसका लुत्फ लें तो यकीनन आपको लुत्फ महसूस होगा कि वो लोग जो पैसे देकर लोग जो है वो व्यूज खरीदते हैं और लोगों से काम करवाते हैं अपनी जनाब वाला एडवर्टाइजमेंट के लिए और अपनी आवाज बुलंद करने के लिए, अक्सर सियासी पार्टियों में जैसे होता है। लेकिन तारिक लबैक के अंदर जो लोग आपको नजर आएंगे वो यकीनन मुखलिस लोग नजर आएंगे और ये वही लोग हैं जिनकी आवाज को दबाया गया। आज अल्हम्दुलिल्लाह उन लोगों ने अपनी पावर को शो किया और इधर तारिक लबैक की पावर शो होने की देर थी, उधर हुकूमत की तरफ से भी जनाब खलबली मच गई। अब जब से तारिक लबैक वालों ने ये ऐलान किया है, बिलखसूस सरवर सैफी साहब का ये ऐलान आ गया साद भाई के हवाले से कि जनाब साद रिजवी साहब जो है वो एजेंसियों की तावील में, तो उधर से जनाब तारिक लबैक की ये बात करनी थी, उधर से वफाक वालों से हुकूमत ने जनाब वाला एक बंदा आयद करके, एक सरकारी अफसर आयद करके, बल्कि यूं कह लें कि उन्होंने एजेंसियों से ये बात इस्तिफसार की और पता करवाया कि जनाब ये खबर चल रही है साद रिजवी के हवाले से, तो आप इसको कंफर्म करें, ये खबर जो है ये सच है या झूठ है। तो उन्होंने कहा नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं है, साद रिजवी साहब हमारे पास मौजूद नहीं है। उन्होंने इस चीज का इनकार कर दिया। लेकिन पाकिस्तान में इस तरह के इनकार होते रहते हैं, कई केसेस इससे पहले भी सामने आए हैं। जब तक ऊपर लेवल पर कोई बात पक्की नहीं हो जाती, कोई बात जनाब वाला हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात कर नहीं लेती, तब तक साद रिजवी साहब की कोई खबर आने वाली नहीं है। ये बात तो कन्फर्म है और कन्फर्म जरा से हमें पता चला है। इसके अलावा मोअज़्ज़िज़ सामीन बात करते हैं फवाद चौधरी जो है उसने जब देखा कि ट्रेंड ऊपर जा रहा है और तारिक लबैक वाले दिन ब दिन जो है बजाय कमजोर होने के ये दोबारा जनाब उरूज की तरफ जा रहे हैं और दोबारा जो है ये तरक्की की तरफ जा रहे हैं, तो फवाद चौधरी जो है उसने ये कहा है, एक जनाब वाला उसने पैगाम दिया अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। उसने कहा जी देखें जी हुकूमत को चाहिए कि साद रिजवी को फौरन सामने लाए और उनको अदालत में पेश किया जाए और उनको कड़ी सजा दी जाए। आप यहां से अंदाजा लगाएं, इसके लफ्जों पर गौर करें कि ये किस तरह अपने अंदर की गलाजत और बड़ास निकालता जा रहा है और इसी हवाले से ये मशहूर भी है। उलमाए किराम के खिलाफ बोलना हो, दीनी जमातों के खिलाफ जुबान दराजी करनी हो, तो लोग फवाद डब्बू को या फवाद चौधरी को लॉन्च करते हैं। अब यहां पर भी वही काम किया गया। ये कहता है जी फौरन तारिक लबैक की क़यादत जो है उसको अदालतों के अंदर पेश किया जाना चाहिए और उनको वहां पर करार दई और कड़ी से कड़ी सजा जो है उनको वहां पर होनी चाहिए, ताकि मुल्क के अंदर आइंदा इंतशार की फिजा जो है ये लोग कायम ना कर सकें और इस तरह के कोई मामला जो है वो आगे ना हो सके। तो ये बात जो है ये जनाब फवाद चौधरी ने कही है। और इसके अलावा उसने कहा जी देखें जी इस वक्त हुकूमत जो है वो अजीब सी कशमकश का शिकार है, तारिक लबैक वालों को वो खुला छोड़ रही है और उनके साथ डील करने के पीछे लगी हुई है। ये फवाद चौधरी कह रहा है कि उनके साथ वो लगी हुई है जनाब डीलिंग करने के लिए और उधर तारिक इंसाफ पर दिन ब दिन जुल्म किया जा रहा है। और भाई तारिक इंसाफ पर कौन सा जुल्म उन्होंने किया है? जो मैं किसी की मुखालफत नहीं कर रहा मोअज़्ज़िज़ सामीन, लेकिन सिचुएशन आपके सामने है। मुरीदके के अंदर जो कुछ हुआ, साने मुरीदके हुआ, उसको भी सामने रखें और तारिक इंसाफ के मामला वो भी आप अपने सामने रखें, तो यकीनन दोनों में आपको जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा। यहाँ पर मलंग डटे रहे, शाते भी हुई, कारकुनान गिरफ्तार किए गए और इसके अलावा घरों के अंदर छापे मारे गए, कईयों के घरों को शहीद किया
کیا گیا اور گھروں کو سیل کیا گیا, مسمار کر دیا گیا, لیکن الحمدللہ وہ لوگ ابھی بھی دیوانے جو ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور اپنے قائد کے ساتھ, اپنے مشن کے ساتھ وہ ابھی تک مخلص نظر آ رہے ہیں, جبکہ تحریک انصاف کا معاملہ اس سے بہت دور ہے اور بہت الگ تھلگ معاملہ ہے. تو فواد چودھری کہتا ہے جی تحریک انصاف پر تو جناب ظلم کیا جا رہا ہے, لیکن تحریک لبیک کے ساتھ حکومت پھر ڈیل کر رہی ہے. اس خدا کے بندے کو اتنا نہیں پتا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. معزز سامعین, میں کہنا چاہوں گا فواد چودھری سے کہ پہلے تو اپنی حیثیت دیکھ, تو کس سیاسی پارٹی کا بندہ ہے, پہلے تو اپنا سیاسی نظریہ تو واضح کر, سیاسی اپنا ایک پلیٹ فارم تو شو کر, تو کس کے ساتھ کھڑا ہے, کیا تو نون لیگ کے ساتھ کھڑا ہے, کیا تو تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہے, یا جس کی طرف تو بگوڑا ہو کے بھاگ کے کیا تھا استحکام پاکستان استحکام پارٹی کی طرف, تو جس کا آج کوئی نام لینے والا تیار نہیں ہے, جس کو کوئی جانتا تک نہیں ہے, تو آج تو ان کے ساتھ کھڑا ہے. تو اس سے پوچھے گا تو یہ آپ کو کسی جگہ بھی نظر نہیں آئے گا. یعنی یہ وہ کہتے ہیں کہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا, اس کی وہ والی مثال ہے اور وہ والا معاملہ ہے. اس کا اپنا کوئی جناب والا پلیٹ فارم نہیں ہے, لیکن تحریک لبیک پر یہ جناب جب بھی بات ہو تو یہ کھل کر بولتا ہے, اور صرف نہ صرف تحریک لبیک پر, بلکہ آپ کو یاد ہوگا معزز سامعین کہ جب ان کی دور حکومت تھی تحریک انصاف والوں کی, تو اس وقت اس کو چیئرمین رویت ہلال کمیٹی سے بڑا مسئلہ تھا, یعنی مفتی منیب الرحمان سے, چونکہ اس وقت یہ وفاقی وزیر سائنس آف ٹیکنالوجی تھا, تو یہ اپنا ایک سائنسی نظریہ لانچ کرنا چاہتا تھا, اور علماء کے مخالف نظریے اور یہ زبان درازی کر کے مفتی صاحب کے خلاف بول بول کر اس نے جناب ایک اپنی شناخت اور اپنا جناب والا ایڈورٹائزمنٹ کروانے کی کوشش کی, اور اس نے پوری کوشش کی جی کسی طرح مفتی منیب الرحمان صاحب کو عہدے سے ہٹا دیا جائے اور مجھے ان کی جگہ بٹھایا جائے تاکہ میری بلے بلے ہو جائے, میرا نہ. بھائی تیرا نام کیسے ہوگا, نام تو اس کا ہوتا ہے جو مالکوں کا کھا کے مالکوں کے گیت کرنے والا ہو, تو جن کا کھاتا ہے تو ان کے گیت کا, اور تیری اوقات بھی یہی ہے. تو اس نے وہاں پر بھی اپنی حیثیت بنانے کی کوشش کی, آج پھر یہ جناب اللہ تحریک لبیک کے خلاف بول رہا ہے اور اپنے اندر کی بڑاس جو ہے وہ نکال رہا ہے. حالانکہ یہ تحریک انصاف کی تعریفیں کر رہا ہے کہ دوبارہ عمران خان یا اس کی پارٹی جو ہے مجھے اپنا بنا لے, لیکن عمران خان جو ہے وہ بندہ بھی اپنی جگہ پر ڈٹا ہوا ہے. اس نے کہا جی جو لوگ بگوڑے ہیں, جو ہم سے چلے گئے ہیں, چھوڑ کے چلے گئے ہیں مشکل وقت پہ, اب ان کو دوبارہ پارٹی میں نہیں رکھوں گا. اس نے تو صاف انکار کر دیا. یا اس نے کہا جی اب ان لوگوں کو دوبارہ پارٹی میں رکھنا ہے تو اس کے لیے مجھے جناب والا میں فیصلہ ڈیسائیڈ کروں گا, مجھے جناب والا فیصلہ کرنے کا اختیار ہوگا کہ کس کو رکھنا ہے کس کو نہیں رکھنا. اس نے تو دو ٹوک اعلان کر دیا. اس کے برعکس معزز سامعین دیکھا جائے تو یہ فواد چودھری جو ہے یہ ان کی حمایتیں حاصل کرنے لگا ہے. بہرحال تحریک لبیک الحمدللہ 2 ملین سے اوپر ٹویٹس جو ہے ان کے کراس کر چکے ہیں, اور الحمدللہ ابھی بھی ملنگ جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں, ڈیٹا جو ہے وہ دڑا دڑ شیئر ہو رہا ہے. لیکن حکومت بکلاٹ کا شکار ہو گئی ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جن کو ہم نے دبایا تھا, یہ دوبارہ کہاں سے نکل کے آ گئے. تو اس لیے میں یہ کہنا چاہوں گا معزز سامعین کہ جب اللہ کریم کسی پہ اپنا فضل فرمائے, اپنی مہربانی فرمائے, تو آپ اس کو اپنی آواز سے قطعا نہیں دبا سکتے اور نہ ہی اس کی آواز کو زیر کر سکتے. تو ادھر بھی آپ نے دیکھ لیا معاملات اسی کے برعکس ہے. ادھر حکومت پنجاب جو ہے وہ بھی بوکلاٹ کا شکار ہو چکی ہے کہ تحریک لبیک کے ساتھ کیا کرنا ہے. تو جب سے خبر سعد رضوی صاحب کی سامنے آئی ہے تب سے حکومت جو ہے کوشش کر رہی ہے کسی نہ کسی طریقے سے اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کیا جائے اور اتلے لیول پر مذاکرات کیے جائیں. اس حوالے سے ایک علماء کی رابطہ کمیٹی بھی بنائی گئی ہے جس کا امیر اور جس کا سربراہ اس بندے کو بنایا گیا ہے کہ جس کو مولوی نہیں مانتے, میری مراد طاہر اشرفی, ہر طرف بکنے والا بندہ جو ہے جس کی کوئی اپنی ذاتی حیثیت نہیں, حتیٰ کہ وہ خود کو مولوی کہتا ہے لیکن مولوی علماء اس کو خود اپنے اندر ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اس حوالے سے منظور مینگل کا کلپ جو ہے وہ بھی انٹرنیٹ پر وائرل ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. وہ گھر کا بندہ ہے جو گھر کی خبر دے رہا ہے, آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں اس نے اس کے بارے میں کیا کہا ہے. اب شہباز شریف نے اس کو جناب بٹھایا اور بٹھا کے کہا ہے جی طاہر اشرفی جو ہے یہ علماء کے جتنے معاملات ہیں ان کو جناب خوش اسلوبی کے ساتھ اور تدبر اور فہمی کے ساتھ جناب یہ حل کرنے کی کوشش کرے گا. اور بھائی جس کو خود تدبر نہیں ہے, جس کو خود جناب والا کوئی سینس نہیں ہے, کوئی شعور نہیں ہے, جو جناب والا حلال و حرام کی تمیز تک کو چھوڑ دیتا ہے, وہ کیا علماء کے ساتھ رابطے کرے گا اور علماء کو کیا منائے گا. اس کے لیے تو ایک ایسا بندہ ہونا چاہیے جس پر کم از کم سارے مکاتب فکر کے علماء جو ہے وہ متفق ہوں اور ان پر اتفاق کر سکے. جو چند چیدہ لوگ ہیں پاکستان کے اندر اس وقت اگر ان کو گنا جائے, تو آپ کو تو چاہیے تھا آپ ان لوگوں کو ہائر کرتے اور ان لوگوں کو سامنے رکھ کر آپ کیا کرتے ہو, لوگوں کے ساتھ جناب بالخصوص تحریک لبیک کے ساتھ جو معاملات ہوئے ان کو حل کرنے کی کوشش کرتے. آپ نے تو بندہ ہی ایسا رکھا ہے جس کو لوگ نہیں مان رہے, تو مذاکرات تو کرنا دور کی بات, مسئلوں کو حل کرنا تو دور کی بات ہے. تو اس لیے معزز سامعین یہ ایک پیشکش بھی جو ہے
जो हमें खबर मिली है अपने सोर्स ऑफ नॉलेज से, या जो हमें सोर्स से पता चला है, वो इस तरह है कि हुकूमत कुछ राब्ता कमेटियां बनाकर इन मामलात को जो है वो हल करने की कोशिश करने लगी है। बहरहाल उनको बताएंगे कि ये लोग जो है अपनी जान देना जो जानते हैं, ये लोग जो है अपना सब कुछ लुटा सकते हैं, लेकिन अपने नबी की नामूस से और रसूलुल्लाह के दीन से गद्दारी करने वाले नहीं हैं, और ना ही उनके साथ ये गद्दारी करने की सोच सकते हैं। इसलिए कि इनकी तरबियत बड़े आला लोगों ने की है, इनको रसूलुल्लाह के गुलामों ने जो है इनको अल्लाह करीम के दीन के लिए जो है वो आगे पेश किया, और उनकी खिदमात जो है रसूलुल्लाह के दीन के लिए पेश की जा रही हैं, तो आप इनको खरीद नहीं सकते। और ये अल्लामा इकबाल कलंदर लाहौरी ने कहा था, ये फाककश जो मौत से घबराता नहीं जरा, रूह मोहम्मदी बस इसके जिस्म से निकाल दो। ये हुजूर की मोहब्बत है कि जिसमें इंसान जो है वो अपनी जान की कुर्बानी देते हुए भी दरेग नहीं करता। यकीनन ये तारीक लब्बैक के मुजाहिदीन हैं और उनके खिदमात हैं, और तारीक लब्बैक के लोगों की खिदमात हैं, और उनका जज्बा है और उनकी मोहब्बतें हैं जो वो नबी पाक के दीन के लिए हमेशा पेश करते रहे हैं और पेश करते रहेंगे। तो बहरहाल ये कुछ लेटेस्ट न्यूज़ थी मोअज़्ज़िज़ सामीन, हमने कहा कि अपने सामीन के साथ शेयर कर लें। अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, नई न्यूज़ के साथ इंशाल्लाह आपके सामने पेश करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।